वेलकम बैक अर्ली मॉर्निंग। हम आज बात कर रहे हैं कॉमन कोल्ड एंड फ्लू पे, और उस पर बात करने के लिए अब हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद है डॉक्टर कैसर सज्जाद। ENT स्पेशलिस्ट है, मेडिलिंक हॉस्पिटल में होते हैं, मेडिलिंक क्लिनिक्स होते हैं एक्चुअली, हॉस्पिटल नहीं, मेडिलिंक क्लिनिक में होते हैं। उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। रमज़ान कैसे जा रहा है आपका? माशाल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक जा रहा है। सर रमज़ान चले उन लोगों का तो अच्छा जाता है जिनके कुछ प्रॉब्लम है। फ्लू के साथ रोज़ा नहीं रखा जा सकता, बहुत इरिटेटिंग हो जाता है फ्लू के साथ रोज़ा रखना। और वो सर ऑलरेडी एक तो रोज़े में सर में दर्द, ऊपर से फिर वो फ्लू के साथ डबल सर में दर्द, फिर आंखों पे स्ट्रेन पड़ना, कुछ काम नहीं हो रहा होता है। तो सबसे पहले आप मुझे बताएं कि आजकल ये कौन सा नया वाला फ्लू फैला हुआ है? देखिए बात सारी ये है कि अगर रोज़ा रखना है हाँ, तो फिर कुछ उसके लवाजमात हैं या अपने आप को मेडिकली फ़िट रखना है। और जैसा कि फ़्लू की बात हो रही है तो फ़्लू एक ऐसी चीज़ है कि आपको अपनी क़ुव्वत मदाफ़त बढ़ानी होती है, और जब क़ुव्वत मदाफ़त जिस्म की बढ़ती है तो फ़्लू जो है वो आप पे हावी नहीं होता है। अब आपको चाहिए कि रोज़ा भी रखना है और आप ऐसा काम करते हैं जिससे कि आपकी इम्यूनिटी वीक हो जाती है, तो यकीनन फिर फ़्लू तो होगा। और फिर फ़्लू हमारे शहर में इस वक्त जो है वो मोस्ट कॉमनली जो है वो वायरल फ़्लू जो है वो वायरल की वजह से जो नज़ला ज़ुकाम हो रहा है। और एक आम आदमी को मेरे ख्याल में थोड़ा सा ये बेहतर होगा कि ये पता चले कि ये फ़्लू है क्या। फ़्लू एक सिंपल सा एक नज़ला ज़ुकाम आप इसको कह लें, लेकिन नज़ला ज़ुकाम एक होता है लोगों को 2-3 दिन हुआ चला गया या कोई दवा खुद। बाज़ लोग इस फ्लू के अंदर सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम है वो ये है कि सेल्फ मेडिकेशन बहुत होती है, क्विकरी बहुत होती है, अतायत बहुत होती है। किसी ने कह दिया बहन ये ले लो इससे तो नज़ला ठीक हो जाता है, वो ले लो ये। तो मेरा अपना ख्याल ये खुद भी तो इतने एक्सपीरियंस हो गए, देखिए पता चल जाता है कि अब हम ये लें। बिल्कुल सही बात है, लेकिन मेरा ख्याल में सेहत एक ऐसी चीज़ है जिस पे तजुर्बा नहीं करना चाहिए कभी भी। एक बात। दूसरी बात ये कि जो दवाइयाँ हैं ना, ये इसमें कोई चॉकलेट या कोई टॉफ़ी या इस तरह की कोई चीज़ नहीं है, कोई खाने बनाने की कोई रेसिपीज़ में इस्तेमाल नहीं होता। ये तो एक केमिकल है, और केमिकल मैं इसको कहूँगा कि केमिकल की चीज़ें आप ले रहे हैं तो इसका एक प्रॉपर डोज होता है, एक प्रॉपर ड्यूरेशन होता है, और इसका प्रॉपर इस्तेमाल होता है कि ये दवा किस बीमारी के लिए कारआमद साबित होगा। अब वायरल है, वायरल में एक छोटी सी मिसाल मैं दूं कि लोग अगर किसी को फ्लू है, नज़ला ज़ुकाम है, फ्लू में यही होता है ना कि नज़ला है, बाज़ लोगों को छींकें बहुत आ रही है, नाक बह रही है, नाक बंद हो रही है, सर में दर्द हो रहा है, फिर बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि बुखार हो जाता है, बहुत तेज़ बुखार भी होता है, और एक नॉर्मल एक लिमिट पे बुखार होता है, 99-100 रहता है। तो लोग क्या करते हैं कि इसमें ख़ुद से मेडिकेशन करते हैं। इवन कि बहुत बाज़ दफ़ा ये भी देखा गया है कि कुछ हमारे जो जूनियर डॉक्टर हैं वो एंटीबायोटिक का इस्तेमाल करा देते हैं। अब होता ये है कि अब किसी के कहने कहलाने पे या क्वेकरी या किसी ने भी आपको एंटीबायोटिक दे दी। खाली फ्लू में तो हम एंटीबायोटिक नहीं लेते, अनटिल बैक्टीरियल इन्वेजन लेते हैं लोग। अब ये तो नहीं पता लगता ना, लेते तो है लोग, अब मसला ये है कि लोग लेते हैं ये समझ के। अब यही तो बात बतानी है लोगों को कि अगर आपको अगर फ्लू है और वो वायरल, मोस्टली हमारे यहाँ वायरल फ्लू है, जो कि अगर आप दवा कुछ ना लें और सिर्फ आराम करें और अच्छी ग़िज़ा खाएं, प्रॉपर जो एक लाइफ स्टाइल है उसको अगर मेंटेन करें, और विटामिन सी अगर बहुत लेना शुरू कर दें, कोई ज़रूरी नहीं है। विटामिन सी अगर लेते हैं तो इम्यूनिटी बढ़ती है। देखिए आप करते रहें तो अच्छा है। अगर आप प्रॉपर विटामिन सी का इस्तेमाल करें तो उसके लिए कोई ज़रूरी नहीं है कि विटामिन सी आप बाजार से दवाओं की सूरत में लें। आप अपने जिस्म में ऑरेंज जूस पी लें, लेमन पी लें, बहुत सारी चीज़ें हैं कि आप फ्रूट्स का इस्तेमाल करें, सब्जियों का इस्तेमाल करें। आपको विटामिन सी फ्रूट्स और सब्जियों में बहुत मिलता है, फलों और सब्जियों में। तो ऐसा काम करें कि आप नेचुरल चीज़ों में इन्वॉल्व हों, बजाय ये कि आप सिंथेटिक या आर्टिफिशियल चीज़ों में जाएं। तो कहने का मेरा मकसद ये है कि वायरल अगर वो है, फ्लू है या नज़ला ज़ुकाम है, तो उसके लिए कोई ऐसी दवा नहीं होती है जो कि आपने खाई और आप बिल्कुल ठीक हो गए। इसी तरह से अगर बैक्टीरिया के जरासीम है आपके फ्लू में, तो फिर आपको एंटीबायोटिक का लेना ज़रूरी होगा। अब ये तमाम चीज़ें जो है एक आम आदमी के लिए नहीं है,
یہ صرف معلومات کے لیے ہے. ایسا نہ ہو کہ ایک عام آدمی کو نہیں پتہ لگے گا کہ جی مجھے جو فلو ہے اس میں تو بیکٹیریا ہو سکتا ہے اس لیے میں اینٹی بائیوٹک کا استعمال کروں, یہ جو فلو ہے یہ وائرس ہے اس لیے میں اس میں سمپٹمیٹک ٹریٹمنٹ کروں, یعنی کہ جو علامات ہیں اس کی دوا لے لی, بخار ہے تو کوئی درد اور بخار کی دوا لے لی, ساتھ میں نزلہ کوئی اینٹی الرجی لے لی. ایسا نہیں کرنا چاہیے. بہتر یہ رہتا ہے کہ فلو عموماً جو ہے آرام کرنے سے 1-2 دن اگر ریسٹ کر لیا جائے تو ٹھیک ہو جاتا ہے, اور اچھی غذا کھا لیں. اور اگر نہیں ٹھیک ہوتا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ بجائے یہ کہ آپ اپنے اوپر تجربہ کریں, اپنے جسم کو اور خراب کریں کچھ فضول کی دوائیاں کھا کر اور غلط دوا کھا کر, بہتر یہ رہے گا کہ کسی بھی ENT کے ڈاکٹر کو آپ دکھا دیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ اب تو بہت ہمارا تو کانسیپٹ ہے فلو ہی ہے, اس میں ڈاکٹر کے پاس جانے کی کیا ضرورت ہے. بالکل صحیح ہے رفیع, آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں, جو کہ یہی کانسیپٹ غلط ہے. اور یہ بھی کانسیپٹ غلط ہے کہ لوگ جو ہیں یہ فلو, نزلہ زکام اس طرح کی چیزوں کو لفٹ ہی نہیں کراتے ہیں. یہ کوئی بیماری نہیں ہے. اور اس سے بھی کوئی کمپلیکیشنز کیا ہو جاتے ہیں؟ بالکل ہو سکتا ہے, کمپلیکیشنز تو بہت سارے ہوتے ہیں. فلو, سوائن فلو نہ ہو. سوائن فلو تو بالکل الگ چیزیں ہیں, برڈ فلو بھی الگ چیز ہے. اس طرح کی جتنی بھی چیزیں ہیں یہ بالکل سیپریٹ ہے. لیکن جو ہیومن فلو ہے یہ تو بالکل ڈفرینٹ ہے, اور آف کورس کے سمٹمس ملتے جلتے ہیں. لیکن یہ ضرور ہے کہ جو فلو ہمارا ہے اس کو ہمیں ایزی نہیں لینا چاہیے. ڈیفینیٹلی ٹینشن کی کوئی بات نہیں ہوتی ہے, لیکن یہ کہ ہاں اگر کسی کو ہوتا ہے تو اس کو سوچنا چاہیے کہ میں بیمار ہوں. اسی طرح سے دوسرے آدمی کو بھی سوچنا چاہیے کہ دوسرا جو شخص اس کے ساتھ ہے یا جاب میں آ رہا ہے تو وہ ڈیفینیٹلی تھوڑا سا اس کو لائٹ ورک کرنا چاہیے, کوئی ایگزرشن والا کام نہیں کرے, تھوڑا سا اپنے روٹین سے تھوڑا ریلیکس ہو کے کام کرے تو بہتر رہے گا. ایٹ ٹائمز یہ ہمارے ہاتھ میں بھی نہیں ہوتا ہے, بس ہمارے باس نے جو ہمیں کام دے دیا وی ہیو ٹو ڈو اٹ. میں یہ ساری باتیں آپ کے باس کے لیے تو کہہ رہا ہوں. ہاں کاش سارے باسز یہ باتیں سن لیں. لیکن پتہ کیا ہے بات ساری یہ کہ ہمارے ملک میں مس یوز, ہر چیز کا مس یوز ہے. نالج کا بھی مس یوز ہے ہمارے پاس, نالج کا بھی مس یوز ہے. اور ہم اگر ہمیں کچھ بھی نہیں ہے تو ہم نے فون کر کے کہہ دیا کہ بھائی مجھے تو نزلہ زکام ہو رہا ہے, اور اس دن ہیلتھ ٹی وی پہ بتایا جا رہا تھا کہ اگر نزلہ زکام ہو تو ریسٹ کرو, تو میں تو چھٹی کر رہا ہوں. تو ایسا بھی نہیں ہے کہ آپ واقعی جینوئن بیمار ہیں تو آپ ریسٹ کرنے کے لیے آپ کر سکتے ہیں. اور جو باسز ہیں ان کو بھی پتہ ہونا چاہیے. میں دیکھیں نا, اپنی صحت کی ایک صحیح مینٹین کرنے کے لیے اپنی صحت کو, اس میں ضروری ہے کہ آپ اپنے آپ کو لوائل رکھیں اس کے ساتھ, جہاں آرگنائزیشن کے ساتھ آپ کام کر رہے ہیں, اپنے گھر والوں کے ساتھ اور اپنے ساتھ. آپ ایمانداری سے کام کریں اور ایمانداری سے ہر جگہ پہ لوگوں کے ساتھ تعلقات رکھیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ صحت آپ کی اچھی رہے گی اور ذہن تو اچھا رہے گا ہی. اچھا سر مجھے بتائیں کہ کامن کولڈ, ہم نے کامن کولڈ والی ٹرم تو یوز کرتے نہیں, ہم فلو یوز کرتے ہیں. کامن کولڈ اور فلو میں کوئی فرق ہے؟ دیکھیں فلو ایک ایز سچ کوئی بہت زیادہ ڈفرینس تو نہیں ہے. کامن کولڈ ایک نزلہ زکام ایک عام زبان میں بات کی جاتی ہے کہ جی نزلہ زکام ہو گیا ہے, ہو ہی جاتا ہے, ایک رینائٹس سا, ناک سے میں سیکریشنز آ گئی ہے تو لوگ ناک کو پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ تھوڑا سا نزلہ زکام ہو گیا. فلو میں جو ہے وہ ہو جاتا ہے, ریڈ ہو جاتا ہے, یہ ساری چیزیں ہو جاتی ہیں, اور کافی ٹھیک ٹھاک قسم کا جو ہے وہ اکیوٹ پرابلم ہے. یہ فلو ایک اکیوٹ فلو کون کراتا ہے اور پھر کولڈ کون کراتا ہے؟ کون کراتا ہے مطلب کوئی ڈفرنٹ وائرسز ہیں؟ جی یہی تو میں بتا رہا ہوں کہ دیکھیں نا, فلو تو ایک الرجی کی, فلو جو ہے وہ ایک وائرس کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے, بیکٹیریا کی وجہ. نزلہ زکام سمپل الرجی کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے. آپ پرفیوم لگا رہے ہیں, پرفیوم سے آپ الرجی ہیں تو آپ کو ہلکا سا نزلہ زکام ہو سکتا ہے. اور کیا کہتے ہیں ڈسٹ ہے, اس سے آپ کو پرابلم ہو سکتی ہے, یا کسی بھی ٹھنڈی کھٹی چیزوں سے آپ کو کامن کولڈ یا نزلہ زکام ہو سکتا ہے. فلو تو ایک ایکیوٹ پرابلم شروع ہو جاتی ہے, اس میں تو آرگنزم انوالو ہو جاتا ہے, اور بیکٹیریل بھی ہو سکتا ہے اور وائرل بھی ہو سکتا ہے. تو اور فلو جو ہے آپ کو بیٹھے بیٹھے ایکیوٹ بہت سیویئر قسم کا ہوتا ہے, تو وہ اس کے لیے زیادہ آپ کو پریشان ہونا چاہیے. صحیح. اچھا سر, ہم اور پریشانی والی بات کرتے ہیں چھوٹی سی بریک کے بعد. ویورز کہیں مت جائے گا, ویل بی رائٹ بیک.